Welcome to my channel. Please subscribe my channel. Novel 3 Part 12. कितनी प्यारी लग रही हो डॉल सोते हुए तुम, बिल्कुल किसी मासूम सी डॉल जैसी। शायद तुम मेरे साथ इसलिए रूड बिहेव कर रही हो यार क्योंकि मैंने अचानक से तुम्हारे साथ निकाह कर लिया। लेकिन मैं भी आखिर क्या करता, मोहब्बत के आगे मजबूर था। यही खौफ हर वक्त मुझे सताने लगा कि तुम किसी और को ना हो जाओ। मैं चाहता था कि बस तुम मेरी नज़रों के सामने रहो, तभी अपने पास ले आया तुम्हें। लेकिन खैर, अब तुम जल्दी से मेरे साथ ठीक हो जाओ। तुम्हारी नाराज़गी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही मेरी जान। अरीशा, जो अपना एक हाथ को गाल पर रखे दूसरे को पेट से नीचे लटकाए गहरी नींद में मुब्तला थी, वो हाथ अली की मोहब्बत की शिद्दत को देख ना पाई। अगर वो होश में होती तो यकीनन कुछ ना कुछ असर तो ज़रूर होता। इसके दिल में भी हाथ की मोहब्बत का यार इतना बड़ा, कल रात को जज्बाती होकर वता तो कर लिया, जब तक तुम नहीं चाहोगी मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा। लेकिन डॉल, इस वादे पर पूरा कैसे उतरूँ अब मैं यार, जिसकी इतनी प्यारी बीवी हो कैसे दूर रह सकता है। देखो तो जैसे अब कितनी हसीन लग रही हो। एक किस्त तो बनती है ना मेरी जान। लेकिन हाँ, नहीं, वादा किया तूने, अब पूरा उतरा उस पर। अपनी डॉल को मज़ीद नाराज़ नहीं कर सकता है तू। ऋषभ को दोबारा बार देखता वो खुद से ही मुखातिब था कि अचानक इसकी नज़रों की तपश महसूस करती। अरीशा नींद से जाग उठी, मगर जैसे ही आंखें हल्की हल्की खोल कर इसने अपने करीब बेड के पास हाथ को बैठे देखा तो फ़ौरन डर गई और उठकर बैठकर उछलकर इससे दूर खिसक गई। यहाँ क्या कर रही हैं आप? मैं वो यहाँ पर, हाँ, मोबाइल चार्ज करने आया था। चार्जर इस तरह से मौजूद है क्यों? तुमने क्या समझ लिया कि मैं तुम्हें यहाँ मॉर्निंग किस देने आया हूँ डॉल? वो मैं तुम्हें तब दिया करूँगा ना जब तुम जल्दी से मेरे साथ ठीक हो जाओगी। एक बेहद मोहब्बत करने वाली बीवी की जैसी आप जैसे गुंडे के साथ मेरा बर्ताव कभी भी ठीक नहीं हो सकता। क्या कहा है तुमने मुझे हुंडा? जी हाँ, गूगल पर देखा है मैंने आपके सभी कारनामों के बारे में। कोई भी ऐसा जुर्म नहीं होगा जो आपने सर अंजाम ना दिया हो। दिल तो करता है आपको जेल भिजवा दूँ। तौबा तौबा, कितना बुरा सोचती हो यार अपने शौहर के बारे में। मुझे जेल भिजवाओगे तो फिर अकेले ये सारी ज़िंदगी कैसे गुजारोगी? ये भी बता दो। बहुत अच्छे तरीके से गुजारूंगी डॉल, तुम्हें मालूम है तुम बहुत लकी हो। तुम्हें मुझे ऐसा शौहर मिला जो कि तुम्हारी नज़र में हुंडा है। कहने के साथ ही अगले ही पल हाथ ने हल्का सा अरीशा के करीब होते ही इसे कमर से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और फिर अरीशा की आंखों में आंखें डालकर घूरने लगा। अगर मैं हुंडा होता ना तो यूँ तुम्हारी मोहब्बत पाने का इंतज़ार ना करता। क्यों ना कि तुम्हें ये तो मालूम होगा गुंडा किस किस्म के होते हैं। अगर किसी को इसके गलत काम पर सज़ा देना गलत है तो मैं गुंडा ही हूँ। खैर, मुझे बहुत ज़्यादा उलझन हो रही है इन कपड़ों से। मुझे अभी अभी कपड़े चाहिए यार। फिर मेरे कपड़े पहन लो। आपके कपड़े क्यों? कोई लेडीज़ नहीं है इस घर में? यार, मुलाज़म है लेडीज़ भी, लेकिन मैं तुम्हें उनके कपड़े नहीं पहनने दूँगा। तुम कोई भी मेरे कपड़े पहन लो वार्डरोब से निकाल कर। अर्षा के पास अब कोई भी ऑप्शन नहीं था, इसलिए वार्डरोब के पास गई। एक रेड शर्ट और ब्लैक ट्राउज़र लेकर वॉशरूम में चली गई। आधे घंटा गुजर गया लेकिन अभी तक बाहर नहीं आई। तब हाथ ने वॉशरूम के करीब जाकर दरवाजे को अपनी दोनों उंगलियों में मोड़ कर इसे खटखटाना शुरू किया। यार, निकल भी आओ, अब इतनी देर हो गई है, मुझे नहाना है, लेट हो रही है। एक ही बात बार बार कहने पर गुस्से से ऋचा वॉशरूम से बाहर आ गई, मगर अभी तक फ्रॉक में मौजूद थी। क्या मसला है? रुक नहीं सकते थे थोड़ी देर? अभी तक तुमने कपड़े नहीं बदले? ये मनहूस जिप खुलेगी तो ही ना। हर चीज़ में ज़िंदगी में गलत ही होनी है। अब इतनी देर से जिप तंग कर रही है मुझे, हद है। बेबस चेहरा बनाए ऋचा ने हाथ से कहती ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी हुई हल्का सा रुख मोड़े अपनी फ्रॉक की जिप को देखती और फिर से खोलने की कोशिश करने लगी। हाँ तो यार, मैं हूँ ना, मैं खोल देता हूँ। ऋषा के करीब आते ही एक शैतानी मुस्कुराहट के साथ वो इससे मुखातिब हुआ। नहीं, मुझे नहीं चाहिए आपकी मदद, शुक्रिया। फिर से शीशे के सामने खड़ी हुई अपनी फ्रॉक की जिप खोलने की कोशिश करने लगी। तब हाथ छोटे कदम लेता उसकी तरफ आया और जब नज़र शीशे बड़े हाथ पर पड़ी तो अपनी कोशिश तर्क करती गुस्से से अपनी कमर पर हाथ रख के घूमने लगी। क्या मसला है? अरीशा ने अभी इतना ही कहा था कि हाथ ने झटके से इसके साथ इसकी कमर को अपने एक हाथ से पकड़कर मजबूती से इसके दोनों हाथों को भी अपने दूसरे हाथ में पकड़ा और खुद ड्रेसिंग टेबल के सामने मौजूद स्टूल पर बैठकर अपनी गोद में बिठा लिया। क्या बदतमीजी है! अपने वादे पर एक दिन पर ना उतर सके। छोड़ो मुझे, अरीशा ने चीखने पर हाथ ने इसे कान के करीब सरगोशी करते हुए कहा। चुप रहने का कहा। फिर अपने दांतों की मदद से इसने ऋचा की फ्रॉक की जिप को पकड़कर नीचे करना शुरू किया। कपड़े पहनने
پڑ رہے تھے۔ سارے عمل کے دوران عائشہ نے آنکھیں بند کر لی۔ پہلی بار عائشہ کو ہاتھ کا ایسے چھونا اچھا لگ رہا تھا۔ ہاتھ نے اپنی گرفت اور مضبوط کر لی، اور کچھ ہی دیر میں ہاتھ نے فل زپ کھول دی، اور پھر وہ اس کے کان کے قریب اپنے رب کی سرگوشی کرنے لگا۔ کہا تھا نا ڈال، یہ زپ تو میں ہی کھولوں گا۔ اب دیکھو، اپنی بات پوری کی میں نے۔ اپنی بات مکمل کر کے اس نے عائشہ کی گردن پر موجود بالوں کو چہرے سے پیچھے کرتے وہاں پہ اپنا لمس چھوڑا اور اس کی گردن پر جا بجا کس کرنے لگا۔ عائشہ مضبوطی سے اپنی آنکھیں بند کیے ہوئے تھی، ہاتھ اپنے خمار آلود لہجے میں عائشہ سے گویا ہوا، یا چھوٹی موٹی گستاخیاں تو میں کر سکتا ہوں نا۔ ہاتھ کی بات پر عائشہ فوراً ہوش میں آئی اور ہاتھ کی گھو سے اٹھ کر دور جا کھڑی ہوئی اور اپنے کپڑے لے کر واش روم میں چلی گئی۔ کچھ دیر بعد وہ واش روم سے باہر آئی تو ہاتھ اسے دیکھ کر ہنسنے لگا۔ ڈال جا، تم کہاں پر ہو؟ مجھے تو صرف کپڑے ہی دکھا دے رہے ہیں۔ سب آپ کی مہربانی ہے، جیسے کپڑے پہن رہی ہوں میں۔ چلو ڈال، کوئی بات نہیں، کیونکہ تم اس میں بھی بہت خوبصورت لگ رہی ہو۔ اوکے، اب میں تیار ہو جاؤں، پہلے ہی بہت لیٹ ہو گئی ہوں۔ عائشہ سے کہتا وہ وارڈروب سے کپڑے نکالنے لگا۔ کیوں، آپ نے کیا جنگ لڑنے جانا ہے؟ ہلکا سا رخ ہاتھ کی جانب کیا تو سوال کرنے لگی۔ یار کچھ ایسا ہی سمجھ لو۔ ہاتھ کپڑے لے کر واش روم چلا گیا تو عائشہ باہر آ کر گھر دیکھنے لگی اور کچن میں چلی گئی۔ میم صاحب، آپ ٹھیک ہیں؟ آپ کے لیے کھانا بنا دیتی ہوں۔ نہیں، میں اپنے لیے خود کھانا بناؤں گی، اب لو جائیں یہاں سے۔ عائشہ اپنے لیے پراٹھا بنایا اور چائے بنائی، ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ گئی۔ اتنے میں ہاتھ بھی آ گیا۔ خوشبو بہت اچھی ہے یار، پر پراٹھے تم نے، یہ 2 پراٹھے تم کھاؤ گی، ایک میں کھاؤں گا۔ اور اس کی پلیٹ سے ایک پراٹھا اٹھا کر کھانے لگا، چائے اٹھا کر بھی پینے لگا۔ اس میں تو چینی ہی نہیں ہے۔ غصے سے عائشہ سے کچن میں گئی کہ ہاتھ نے پکارا، کیا ہے؟ اب جو کہنا تھا یہی بتا دیں، بہت امپورٹنٹ ہے، بات تو سنو، کیا مسئلہ ہے بتائیں۔ اب کیا بتاؤں، تھوڑا سا قریب آ کر دیکھو۔ عائشہ کو دیکھتے ہی اسے قریب بلانے لگا۔ کیا کہا؟ نظر نہیں آ رہا یار یہ؟ ہاں نہیں، تھوڑا قریب آؤ۔ کھا تو نہیں جاؤ گا؟ کدھر ہے؟ کچھ بھی مجھے نظر نہیں آ رہا۔ بیچارہ سے ہاتھ نے اسے گال پر اپنے لبوں کو رکھ کر ایک پیارا بڑا بوسہ دیا۔ ٹیسٹی بنا تھا پراٹھا اور چائے، دل کرتا ہے تمہارے ہاتھوں کو بھی کھا جاؤں۔ آپ کے گندے دماغ میں ہر وقت ایک ہی بات چلتی رہتی ہے نا۔ اب تیزاب سے دھونا پڑے گا مجھے، اپنے گال کو گندا کر دیا یار۔ اب کیا تم صبح شام تیزاب سے اپنے گال دھو گی؟ ہاتھ نے بھی عائشہ پر جتانا ضروری سمجھا اور بعض آنے والوں میں سے بالکل نہیں تھا، نہ ہی وہ اپنی ڈال سے دور رہ سکتا تھا۔ اوہ ہیلو، وہ دوبارہ ٹچ بھی مت کرنا ورنہ میں آپ کو چھوڑوں گی نہیں۔ ایک حل ہے، اور تم اس بات کا بدلہ لینے کے لیے مجھے کس کر دیا کرو۔ اوکے جی بالکل نہیں، میں تو آپ کے ہونٹوں کو سیدوں گی، نہ پھر پک پک سننے کو ملے گی، نہ ہی ٹھرکی حرکتیں۔ تمہارے ہاتھوں سے تو ہم یوں بھی جان دے دیں گے۔ چلو اسی بہانے تم چھو بھی تو صحیح۔ اس کی سادہ سوچ، اس کی ٹھرکی انسان جیسی۔ ہم سب ارمان اور پریشا سے ملنے اس کے گھر آئے، مگر ارمان کا پریشا کے ساتھ بیہیو دیکھ کر وہ حیران رہ گئے۔ بیٹا میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، پلیز پریشا کے ساتھ ایسا مت کرو، پلیز۔ ارمان کی شفقت دیکھ حمید صاحب اس کی منتیں کرنے لگے۔ ارمان حمید صاحب کا ہاتھ پکڑ کر اسے کمرے میں لے گیا جہاں پر تالا لگا ہوا تھا۔ بیٹا تم مجھے کہاں لے جا رہی ہو؟ انکل بتاتا ہوں، پہلے چلنے دو صحیح۔ کچھ دیر بعد ارمان کے ساتھ جب حمید صاحب کمرے میں داخل ہوئے تو اچانک ان کی نظر بیڈ پر ایک موجود شخص پر پڑی جو کہ بیڈ پر لیٹا ہوا تھا اور جس کے منہ میں آکسیجن ماسک لگا ہوا تھا۔ اسے دیکھتے ہی حمید صاحب چونکے اور خوفزدہ ہو گئے۔ ساجد، یہاں تم کیا لگتے ہو اس کے بیٹے ہوں میں، ان کا صرف تیری وجہ سے زندہ لاش بن کر رہ گئے ہیں میرے بابا، اور یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا۔ سنا تم نے، تم ذمہ دار ہو میرے بابا کی ایسی حالت کی کہ انتہائی ظالم اور گھٹیا انسان ہو۔ ارمان کی اس طرح چیخنے سے حمید صاحب کو اٹیک ہوا اور وہ نیچے گر گئے۔ ارمان اٹھا کر ہسپتال لے کر گیا، کیوں کہ میں تمہیں ایسے مرنے نہیں دے سکتا، تمہیں اپنی بیٹی کی زندگی برباد ہوتے دیکھنا ہے۔ ہاتھ منال سے ملنے کے لیے گھر گیا مگر منال گھر پر نہیں تھی۔ کچھ دیر بعد منال واپس آئی تو اس کے ساتھ ایک لڑکا بھی تھا۔ ہاتھ کو دیکھ کر منال ڈر گئی کہ ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ہاتھ منال کے پاس آئی، کہا بدتمیز، یہ گڑیا کون ہے یہ؟ منال نے اپنا ہاتھ چھڑوا کر غصے سے ہاتھ سے کہا کہ یہ وہی جس کے بھائی کو آپ نے بے رحمی سے مار ڈالا، اور ایک بات اور بھائی، میں کیان سے شادی کر رہی ہوں، بہتر ہوگا میری زندگی میں دخل اندازی مت کریں۔ منال کیا آن کے ساتھ وہاں سے چلی گئی؟ میں کیان سے شادی کر رہی ہوں، میں دوبارہ کبھی بھی آگے شکل نہیں دیکھنا چاہتی۔ اگلی کچھ دیر میں ہاتھ نے گاڑی اپنے فارم ہاؤس پر روک کر گاڑی سے نکل کر اندر کی سمت بڑھنے لگا۔ میری سگی بہن نے میرے ساتھ ایسا رویہ اختیار کیا، بچپن سے لے کر اب تک میں نے اس کی ہر خواہش کو پورا کیا۔ اتنے میں ہاتھ کی نظر عائشہ پر پڑی جو کہ گارڈز کے ساتھ لڑ رہی تھی۔
मुझे जाने दो, यहाँ से गुलाम नहीं हूँ समझे। हाथ गुस्से से इसके पास गया और बाजू से पकड़ कर इसे खींचते हुए अपने कमरे की तरफ ले जाने लगा। छोड़ो मेरी बाजू, मुझे जाना है, मुझे तुम कैद नहीं कर सकते। सुनो, तुमने हाथ कमरे में ले जाकर जोर से बेड पर धक्का देकर। जस्ट शट अप, तुम समझती क्या हो मैं हूँ क्या आखिर बुढ़ो जिसका जो दिल आता है करते जा रहा है, जो बदतमीजी करना शुरू कर देता है। लेकिन अब बस मेरी शराफत को तुम ज़्यादा ईजी मत समझोगा। तुमने मेरी नाफरमानी की कोशिश की तो तुम्हें इस चीज़ की ज़रूर सजा दूंगा जिसे तुम सबसे ज़्यादा डर लगता है। आज वही रूप देखोगी मेरा। हाथ को इतने पहली बार गुस्से में देख अरीशा वक्ती तौर पर डर गई। हाथ से धमकाने के बाद कमरे से बाहर चला गया। अरीशा सोच रही थी कि आज इसको क्या हुआ है। हाथ का तस्वीर करते अरीशा इतना कहकर कमरे से बाहर निकलने लगी कि हाथ झट से दरवाज़ा खोलकर कमरे में आ गया। कहाँ जा रही हो तुम? मैं पानी पीने जा रही हूँ। आप कौन होते हैं मुझसे ये पूछने वाले? मैं कौन होता हूँ? अच्छा। हाथ अरीशा को घूरता इसकी तरफ बढ़ने लग गया। अयशा हाथ की आंखों में आंखें डालकर खौफजदा हुई। पीछे अपने कदम ऐसे बढ़ाने लगी। वो तो हाथ पर गुस्सा होकर पछता रही थी। ये बात मत भूलो माइडा, और शौहर हूँ तुम्हारा, और मैं अभी पागल हूँ जो तुमसे वादा कर लिया बिना तुम्हारी परमिशन के मैं तुम्हें छूऊंगा नहीं। चलो ठीक है, आज से और अभी से वो वादा मैं ख़त्म करता हूँ। तुम ये वादा में छोटे से दिमाग में बिठा लो, मुझे भी तुम रोक नहीं पाओगी तुम्हारे करीब आने के लिए। हाथ की बातों पर सहम कर ऋषि सबसे पीछे कदम हटा रही थी जब अचानक पीछे मौजूदा बेड पर टकरा करके वो गिर गई। अब आपको क्या हो गया है? आप इस तरह मेरे साथ बात कर रहे हैं? मैंने क्या किया? आखिर कसूर क्या मेरा? सही कहा था तुमने, कुछ नहीं है, लेकिन मेरी बहन से मैंने दुनिया से ज़्यादा प्यार किया। जब वो बदले में मुझे मोहब्बत ना कर सकी बल्कि सर चढ़ गई तो वो मेरे, तो फिर अभी मैं तुम्हें क्यों ऐसा बनने दूँ? कहने के साथ हाथ बेड पर गिराकर एलिशा के करीब एक घुटने रखकर हल्का सा झुकते इसके बालों में हाथ उठाकर चेहरे करीब की आंखें बंद करके इन्हें सूंघने लगा। कितना सुकून पहुँचाती है मुझे तुम्हारी यह खुशबू। सरगोशी के अंदाज में बनाते हुए वो ऋषा से बोला। आंखों को बंद किए हुए हाथ डर कर वो कुछ भी कर नहीं पा रही थी। अब वो वादा ख़त्म हो चुका तो इतना कहकर ऋषा के चेहरे पर मज़ीद झुका और लबों को छूते हुए ऋषा के होंठों की तरफ बढ़कर खुशबू अपने अंदर उतारने लगा।